बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जनाब, बात हाथापाई, गिरेबान पकड़ने और तसादुम तक चली गई है। ये होना था, इसमें कोई ऐसी मेरे ख्याल से अनहोनी बात नहीं है। उसकी वजह इसलिए है कि पिछले चंद दिनों के अंदर जो कुछ पाकिस्तान के अंदर चल रहा था उससे हमें अंदाज़ा हो रहा था कि बात इस तरफ चली जाएगी। अब घरों के अंदर नजर बंद करने, घरों से ना निकलने की धमकियां, दूसरी जानिब से कहा गया कि आओ निकलो बाहर, देख लेते हैं ये क्या हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, आने वाले चंद दिनों के अंदर होने क्या वाला है। ये पहली बड़ी खबर मेरे पास है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के एक मुबैना धमकी आमेज ऑडियो कॉल लीक हो गई है और ये जो ऑडियो कॉल है इसके अंदर जो बातें या गुफ्तगू हुई हैं वो बहुत ख़तरनाक है और पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर, पाक फ़ौज के ऊपर, पाकिस्तान के इदारों के ऊपर संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। ये जो ऑडियो कॉल है, क्या ये ओरिजिनल है, क्या ये फेक है, क्या ये पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा है या हकीकत है। इस हवाले से ये दूसरे नंबर के ऊपर आज मैं आपके सामने बात करने वाला हूं और फिर तीसरे नंबर के ऊपर चल के जो इमरान खान का छक्का है वो लग गया है। इमरान खान ने बड़ी कामयाबी के साथ जो है इस हुकूमत के ऊपर और जो उनके इत्तेहादी हैं उनके ऊपर दबाव डाला और दबाव डालने के बाद बिल आखिर जो नून लीग की हुकूमत के लोग हैं वो बोल पड़े हैं और अब वो मुकरना शुरू हो गए हैं। जिस बुनियाद के ऊपर वो इमरान खान को डरा रहे थे, डराने वाली बात तो चले खत्म हो गई, अब वो उस बात के ऊपर मुकरना, उससे भागना शुरू हो गए हैं। और फिर चौथे नंबर के ऊपर मैं आपको बताऊंगा कि आज पाकिस्तान के अंदर ओवरऑल, मैंने आपको बताया था कि खबर हमारे पास आई थी कि जनाब सऊदी अरब ने $3 अरब वापस देने की आज हुकूमत करी थी। नहीं, उन्होंने $3 अरब वापस नहीं लिए, लेकिन उसके बावजूद स्टॉक मार्केट बैठ गई है, डॉलर की कदर में इजाफा हुआ है। इसहाक डार ने उसके ऊपर एक बड़ा दावा किया है और फिर आटे और बिजली के हवाले से भी तमाम तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। मसला यह है कि जब सियासत के अंदर मसला सियासी तरीके से हल करने से भागा जाए तो फिर क्या होता है, फिर गैर सियासी तरीके से मसले हल होते हैं। फिर क्या होता है, फिर लड़ाई झगड़ा होता है, फिर तसादुम होता है, फिर मार कुटाई होती है। अब आपको याद होना चाहिए कि पाकिस्तान की सियासत में ये पहले भी होता रहा है और अब बात एक दूसरे के गिरेबान पकड़ने, एक दूसरे की मार कुटाई करने, एक दूसरे की चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करने तक बात आ गई। आपको याद होगा चंद रोज पहले शेख रशीद साहब ने कहा था ये जो लॉन्ग मार्च है ये लॉन्ग मार्च खूनी हो जाएगा और उन्होंने कहा था कि लोग अपने आप को आग लगा लेंगे। उनके कहने का मतलब ये था कि आइंदा आने वाले चंद दिनों के अंदर सूरत हाल बहुत संगीन होने वाली है। अगर मामला यहां तक रुकता तो बात समझ आ जाती, लेकिन अब दूसरी तरफ भी कुछ इस बात के ऊपर कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। अच्छा, ऑपोजिशन के अंदर रह के हमेशा ऐसी बातें होती हैं, जैसे फजलुर रहमान साहब इमरान खान के बारे में बात करते थे या इमरान खान जब ऑपोजिशन के अंदर थे बातें करते थे, अब भी है। लेकिन हुकूमत ऐसी बातें नहीं करती, हुकूमत मसाइल का हल निकालती है, हुकूमत मसाइल पैदा नहीं करती। लेकिन आज हुकूमत की जानिब से जो लबो लहजा इस्तेमाल किया गया है, जो बातचीत की गई है, वो हरगिज भी मसाइल के हल की तरफ नहीं बढ़ रहे, बल्कि लग ही रहा है जैसे हुकूमत भी इंतजार के अंदर है कि जितना मसला खराब हो सकता है, जितनी वो गड़बड़ कर सकते हैं वो भी करें। राना सनाउल्लाह साहब की आज पेशी थी, उनकी फर्दे जुर्म को लेके वो पेश हुए उसके अंदर और उसके बाद वो बाहर आए और कहा कि ये शेख रशीद साहब अगर अपने उस बयान के ऊपर माफ़ी नहीं मांगेंगे, अल्फाज वापस नहीं लेंगे, मुझे ये नहीं कहेंगे कि लॉन्ग मार्च पुरअमन है, तो मैं इनको घरों से भी नहीं निकलने दूंगा। लेकिन इससे ज़्यादा ख़तरनाक फिक्रा क्या था कि ये लोग मुझे जानते नहीं हैं। आप मुझे बताएं, ये हुकूमत का लबो लहजा होता है, जानना क्या होता है। आपको आपके ऊपर इल्जामात हैं राना साहब, आप एक सियासी वर्कर हैं, चले हो सकता है आपके सियासी इल्जामात है, लेकिन सियासत का मुकाबला सियासत से करें। ये एक दूसरे के ऊपर चढ़ाई करने वाली, घरों को निकलने वाली, उनकी भी क्या कहते हैं कि वो मकबूलियत है, उनके पीछे भी लोग हैं, वो भी इलेक्ट होकर आते हैं जैसे आप इलेक्ट होकर आए हैं। तो ये काम ना करें और ये किसी किस्म का नुकसान उनको नहीं करेगा, ये नुकसान आपकी हुकूमत को करेगा, ये नुकसान आपको करेगा। ऑपोजिशन तो चाहती है तसादुम हो, ऑपोजिशन तो चाहती है लड़ाई झगड़ा हो, लेकिन नुकसान आप कर बैठेंगे। अब दूसरी जानिब एक ऑडियो कॉल है। अब ये ऑडियो कॉल जो है वो एंकर जो इमरान रियाज साहब हैं, जो इमरान खान के नाम से जाने जाते हैं, उनकी है। अच्छा, किसी शख्सियत के साथ वो बातचीत कर रहे हैं, अब ये मालूम नहीं है कि वो शख्सियत कौन है, लेकिन ये ऑडियो कॉल जो है वो रिकॉर्डेड कॉल है मुबैना तौर पे। मैं अभी इसकी ऑथेंटिसिटी के ऊपर बात आगे चल के करूंगा। अच्छा, उस कॉल को लेके
اینکر عمران ریاض جو ان کی آواز مبینہ طور پہ لگ رہی ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ جس دن آپ کو فوج بلا کے آفیشلی گالیاں دے گی میں آپ سے اس دن پوچھوں گا۔ پھر ان سے کہا گیا کہ جب یہ حکومت کی تبدیلی ہو رہی تھی، رجیم چینج ہو رہا تھا، تو کچھ لوگوں کو شارٹ لسٹ کیا گیا تھا، ان لوگوں کو شارٹ لسٹ کیا گیا تھا جن کے متعلق خدشہ تھا کہ یہ بہت شور کریں گے یا اس کے اوپر آواز بلند کریں گے، تو ان کو بلا کے ان کی طبیعت صاف کی گئی۔ پھر وہ ایک غیر مناسب لفظ گنجا شیطان کا لفظ بھی استعمال کیا گیا جو کہ کسی ایک شخصیت کے متعلق تھا۔ اب جو دوسری جانب شخصیت ہے وہ کسی خبر سے متعلق، کسی ایسے اکاؤنٹ سے متعلق ان کو بتا رہی ہے جو عمران خان سے منسوب ہے۔ عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ میں نے نہیں کیا، یہ وہ فیک اکاؤنٹ ہے۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اس فیک اکاؤنٹ کو پکڑا جائے، میں ہر بار تو وضاحتیں نہیں دے سکتا نا، ہر بار جو اچھا۔ پھر ان کو کہا گیا کہ میں کوئی اینٹی اسٹیٹ تو نہیں ہوں۔ پھر عمران ریاض یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کوئی اینٹی اسٹیٹ نہیں ہوتا، کوئی ماں کے پیٹ سے اینٹی اسٹیٹ پیدا نہیں ہوتا، بلکہ اس کو دھتکارا جاتا ہے، اس کو دیوار سے لگایا جاتا ہے، جس کے بعد وہ اس نہج کے اوپر پہنچتا ہے۔ اچھا، اب کیا یہ ظاہری بات ہے الزامات اداروں کے اوپر ہے، الزامات فوج کے اوپر لگائے گئے ہیں کہ شاید فوج نے بلا کے ارشد شریف کو یا عمران ریاض کو یا دیگر لوگوں کو گالیاں دی ہیں یا ان کو ڈرایا دھمکایا، ان کو کہہ رہے جی عمران ریاض کی مبینہ آواز کے اندر کہا جا رہا ہے جی مجھے دھمکیاں دی گئی ہیں، تمہیں اٹھا لیا جائے گا، تمہیں گوادر میں پھینک دیا جائے گا، اس قسم کی بہت ساری باتیں ہیں۔ اور دوسری جانب جو شخصیت ہے وہ یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کا تعلق کوئی فوج کے ساتھ ہے یا کسی ایجنسی کے ساتھ ہے، وہ کہہ رہے ہیں ایسے ہوتا نہیں ہے، وہ ان کو تسلی اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اب اس معاملے کو لے کے اب تک کئی گھنٹے ہو چکے ہیں، لیکن اب سے چند گھنٹے 10 11 یا 12 گھنٹے پہلے ایک ٹویٹ ہوتا ہے، عمران ریاض اس کو ری ٹویٹ کرتے ہوئے یوں اس کے سامنے جو آداب یا ہاتھ باندھے یا معافی والی بات ہے، عمران ریاض نے اس آڈیو کال کو اپنے اوریجنل اکاؤنٹ سے کسی طور پہ فیک نہیں کہا، نہ اس کے بارے میں ابھی تک کوئی لفظ بولا ہے۔ تو کیا یہ آڈیو کال پھر اصلی سمجھی جائے یا پھر یہ سمجھا جائے کہ پاکستان کے اداروں کے خلاف، پاکستان کی فوج کے خلاف یہ پراپوگنڈا کرنے کی ایک اور مہم ہے؟ جو بھی ہے یہ ہمارے لیے، ہمارے ملک کے لیے، ہم سب کے لیے نقصان دہ ہے، کیونکہ اس سارے موقع سے شاید ہم سب کا نقصان ہوگا، کیونکہ یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہماری فوج ہے، ہمارے ادارے ہیں، لیکن ہمارا دشمن فائدہ اٹھائے گا جو کہ اس کو نہیں اٹھانا چاہیے۔ ہم سب کو بہت تحمل کے ساتھ، بہت سنجیدگی کے ساتھ، بہت برداشت کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا، ورنہ معاملات تھوڑے سے خراب ہو جائیں گے۔ اب دوسری جانب یہ تو اینکر عمران ریاض کی بات ہوگی، اب تحریک انصاف والے عمران خان کی بات کریں، سابق وزیر اعظم کی، تو ہم بہت عرصے سے سن رہے ہیں جی وہ ایک ویڈیو آ رہی ہے جی ان کے متعلق بہت باتیں ہو رہی ہیں اس قسم کی۔ اب ذرا سن لیجئے، اس ویڈیو کا بھی آج ڈراپ سین ہو گیا، بتایا گیا جی یہ شاید نون لیگ کا میڈیا سیل جاری کرے گا، نون لیگ کے جو حامی صحافی ہیں انہوں نے تو آسمان سر پہ اٹھایا ہوا تھا۔ آج ذرا سن لیجئے، آج احسن اقبال جو وفاقی وزیر ہیں انہوں نے وہ بالکل بلی تھیلے سے باہر نکال دیا۔ وہ یہ فرما رہے ہیں کہ نہ تو کوئی ویڈیو ہے اور نہ ہی لانے کا کوئی ارادہ ہے۔ اب اس کو آپ عمران خان کا چھکا کہیں اور نون لیگ جو مکر گئی ہے، کیونکہ عمران خان نے پہلے ہی اپنے ووٹرز کو اور پاکستانیوں کا ذہن بنا دیا تھا کہ یہ تماشا لگائیں گے، یہ کام کریں گے، اس لیے آپ نے تیار رہنا ہے۔ یا پھر آپ یہ سمجھیں کہ انہوں نے اپنی طرف سے ٹیسٹ کیا کہ تحریک انصاف اور باقی لوگ ریاکٹ کیسے کرتے ہیں۔ اب اور خبر سنیے کہ ان سب خبروں کے بیچ میں جو بڑی خبریں ہیں وہ آپ کو میڈیا نہیں بتا رہا، یعنی پاکستان کے اندر اس حکومت کو آئے ہوئے 1 مہینہ ہو گیا، 1 مہینے کے اندر آپ اپنی پالیسیز کو امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تجارتی خسارہ بڑھ گیا ہے، اور تجارتی خسارے کے علاوہ ڈالر ایک بار پھر جو ہے آپ نے دیکھا کل 95 پیسے بڑا جو ہے، سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ بیٹھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ذرا جو رعایتی نرخوں کے اوپر آٹا فراہم کرنے کا سلسلہ تھا اس کو بند کیا گیا، آٹا مزید مہنگا ہو گیا، بجلی مزید مہنگی ہو گئی ہے، اور جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جی ڈی پی کے اتنے % ہے جی ہم اس کو ہر صورت بڑھائیں گے۔ اصل معاملات یہاں پہ ہے، یہاں پہ کوئی توجہ نہیں دے رہا اور اس کو ایک آرٹیفیشل طریقے سے آگے لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے جو عوام کے اندر عمران خان مقبول ہوتا ہے، اور اس کا حل الیکشن ہے۔ آج کل پرسوں ترسوں جب بھی الیکشن کے علاوہ اس مسئلے کا حل کوئی نظر نہیں آ رہا۔ چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔